अस्सलाम वालेकुम। पैराडाइम शिफ्ट के फोरम से मैं हूं मोहम्मद हमजा तनवीर। आज की इस वीडियो में हम जिस आर्टिकल को डिस्कस करेंगे उसका टाइटल है एनालाइजिंग द काउंटर स्ट्राइक्स बिटवीन ईरान एंड इसराइल। इस आर्टिकल के ऑथर अब्दुल्ला निसार हैं, तो लेट्स स्टार्ट। व्यूअर्स, ऑथर ने इस आर्टिकल में मेंशन किया है कि 1 अप्रैल 2024 को इसराइल ने ईरान की कॉन्सुलेट पे अटैक किया था। ये अटैक ईरान की दमिश्क यानी कि डेमस्कस में मौजूद कॉन्सुलेट पे किया गया था और इस अटैक को दुनिया के तमाम ही एनालिस्ट और एक्सपर्ट्स ने ईरान और सीरिया दोनों ही कंट्रीज़ की सॉवरेनिटी पे अटैक तस्वर किया। व्यूअर्स, आर्टिकल 2(4) ऑफ द UN चार्टर भी किसी भी कंट्री की कॉन्सुलेट या एम्बेसी पे अटैक को उस कंट्री की सॉवरेनिटी पे अटैक तस्वर करता है। दुनिया भर के एक्सपर्ट इसराइल की इन अटैक्स को मशकूक नज़रों से देख रहे थे और उनका कहना था कि इसराइल जानबूझकर ईरान को इस कन्फ्लिक्ट में धकेलना चाहता है। नाज़रीन, इसराइल हमास वॉर के अंदर डायरेक्टली इन्वॉल्व हो जाने से इसराइल और पर्टिकुलरली नेतन्याहू और जो बाइडन को काफ़ी ज़्यादा फ़ायदे हासिल हो सकते थे। इसका सबसे बड़ा फ़ायदा जो इसराइली गवर्नमेंट को हो सकता था वो ये था कि वो गज़ा में होने वाली अपनी नाकामियों को छुपा सकते थे। व्यूअर्स, जब इसराइल ने गज़ा की इन्वेजन स्टार्ट की, गज़ा पे इनडिस्क्रिमिनेट बॉम्बिंग स्टार्ट की, एक जेनोसाइड स्टार्ट किया, तो इसराइली गवर्नमेंट और इसराइली फोर्सेस का ये कहना था कि वो गज़ा पे इनडिस्क्रिमिनेट बॉम्बिंग इसलिए कर रहे हैं कि वो हमास को कम्प्लीटली एलिमिनेट करना चाहते हैं। इसके साथ साथ डोमेस्टिकली भी प्राइम मिनिस्टर नेतन्याहू पे इसराइली हॉस्टेजेस को रिलीज़ कराने के लिए दबाव बढ़ता जा रहा है। व्यूअर्स, देखने से ये लगता है कि इसराइली गवर्नमेंट पर्टिकुलरली इस अटैक के ज़रिए और इसके बाद ईरान के साथ होने वाली एस्केलेशन के ज़रिए गज़ा से दुनिया भर की अटेंशन को डाइवर्ट करना चाहती थी। उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि इसराइली गवर्नमेंट और इसराइली डिफेंस फोर्सेस गज़ा से हमास को एलिमिनेट करने में नाकाम दिखाई दे रही। उसके अलावा इसराइली फोर्सेस और इसराइली गवर्नमेंट इसराइली हॉस्टेजेस को भी रिलीज़ नहीं करवा सक रही, जिसकी वजह से इसराइल में इसराइली हॉस्टेजेस की फैमिलीज़ गाए बगाए नेतन्याहू की गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ प्रोटेस्ट करती रहती है। इसके अलावा नेतन्याहू के गज़ा में नाकाम ऑपरेशन की वजह से नेतन्याहू को अपोजिशन की तरफ से भी बहुत प्रेशर का सामना है। नाज़रीन, यहाँ पे ये बात भी याद रखनी चाहिए कि इस ऑपरेशन से पहले अक्टूबर 7 से पहले नेतन्याहू करप्शन के चार्जेस फेस कर रहे थे, लेकिन जब से ये गज़ा वॉर स्टार्ट हुई है तो इसराइली अपोजिशन और इसराइली आवाम का सारा फोकस इसराइल हमास वॉर पे चला गया। व्यूअर्स, कहा यह जाता है कि इसराइली प्राइम मिनिस्टर नेतन्याहू इंटेंशनली इस जंग को प्रोलॉन्ग करना चाहते हैं ताकि वो अपने रूल को भी प्रोलॉन्ग कर सकें और इसके साथ साथ वो इन करप्शन केसेस को भी अवॉइड कर सकें। अब अगर हम पर्टिकुलरली बात करें इसराइल और ईरान की एस्केलेशन की, तो इसराइल ने ये हमले जान के किए ताकि वो ईरान के साथ सिचुएशन को एस्केलेट कर सके और ईरान को किसी भी तरह डायरेक्टली मिडल ईस्ट की इस वॉर में धकेल सके। इसका सबसे बड़ा फ़ायदा ये होना था कि गज़ा से लोगों की अटेंशन डाइवर्ट हो जानी थी और इस लोगों की जो हमदर्दियाँ गज़ा के लोगों की तरफ बढ़ रही हैं, जो इसराइल के ख़िलाफ़ एक सेंटीमेंट वेस्ट में भी प्रोपोगेट हो रहा है, वो अल्टीमेटली डिक्रीज़ होना शुरू हो जाना था और लोगों का फोकस ईरान और इसराइल की वॉर पे आ जाना था। तो उसमें इसराइल खुद को विक्टिम शो करना चाहता था, लेकिन हुआ ये कि इसराइल को ग्लोबली एक कंडेमनेशन और बैकलैश का सामना करना पड़ा। इवन इसराइल के एलाइज भी इस सूरत हाल में, इस सिचुएशन में नहीं थे कि वो इसराइल को सपोर्ट कर सकते। US प्रेसिडेंट जो बाइडन ने भी इन अटैक्स की हमायत नहीं की। इसके साथ साथ तमाम ही वेस्टर्न और ईस्टर्न लीडर्स ईरान और इसराइल दोनों ही को रिस्ट्रेंट शो करने का कहते रहे। लेकिन व्यूअर्स, ईरान इन अटैक्स के बाद एक बड़ी टफ सिचुएशन में चला गया। ईरानी गवर्नमेंट को डोमेस्टिकली भी बहुत प्रेशर का सामना था, क्योंकि अगर ईरानी गवर्नमेंट इन अटैक्स का एक खातिर ख़्वाह जवाब ना देती तो ईरानी अपोजिशन और जितने भी एंटाई गवर्नमेंट प्रोटेस्ट हो रहे थे उनमें शिद्दत आ सकती थी। इसके अलावा ईरानी गवर्नमेंट का मोराल और ईरानी फोर्सेस का मोराल भी डाउन हो सकता था। तीसरा जो इसका सबसे बड़ा इम्पैक्ट होना था वो ये था कि इस ईरान बैक जितनी भी प्रॉक्सीज हैं, चाहे वो हमास है, हिजबुल्लाह है या हुथीज़ हैं, उनका मोराल भी डाउन होता। लिहाजा ईरान के पास ऐसा कोई ऑप्शन मौजूद नहीं था कि वो रिटेलिएशन को अवॉइड करता या किसी और तरफ जाता। तो ईरान के पास इस सारी सिचुएशन में एक ही हल मौजूद था, वो था रिटेलिएशन का। अगर ईरान इस सिचुएशन में रिटेलिएट ना करता तो इसराइली फोर्सेस मज़ीद इनकरेज होती कि वो आइंदा भी ईरान की एम्बेसीज को, उसकी कॉन्सुलेट को और उसकी सॉवरेनिटी को वायलेट करता रहता। लिहाजा ईरान ने आने वाले कुछ ही दिनों के बाद इसराइल पे अटैक किया।
ویورز، یہ تاریخ میں ایک انپریسیڈنٹڈ سا واقعہ تھا کہ ایران نے اسرائیل کو ڈائریکٹلی ہٹ کیا۔ ادروائز اگر ہم ہسٹری کو دیکھیں تو ہسٹوریکلی ہمیں یہ دیکھنے کو ملتا ہے کہ ایران نے ہمیشہ ہی اسرائیل کو پراکسیز کے ذریعے ہٹ کیا ہے، لیکن اس دفعہ ایران ایسی سچویشن میں مبتلا ہو گیا تھا کہ اس کے پاس کوئی آپشن ہی نہیں تھا کہ وہ ڈائریکٹ ریٹیلیشن کے علاوہ کسی اور طرف جاتا۔ اس لیے ایران نے اسرائیل پہ 300 ڈرونز اور میزائلز کے ذریعے اٹیک کیا۔ ویورز، ان ڈرونز میں سے 99% ڈرونز کو اسرائیل کی باؤنڈری سے باہر ہی نیوٹرلائز کر دیا تھا اکارڈنگ ٹو دی اسرائیلی اینڈ ویسٹرن سورسز، اور یہی وجہ ہے کہ بہت سے لوگ ان اٹیکس کو کوریوگرافڈ اٹیک سمجھ رہے ہیں، لیکن اگر ایران کی ملٹری کیپیبلٹیز کو دیکھا جائے اور اس کے علاوہ اگر ان اٹیکس کے امپیکٹ کو دیکھا جائے تو ہم یہ دیکھ سکتے ہیں اور ہم یہ سمجھ سکتے ہیں کہ ان اٹیکس کے ذریعے ایران نے بہت سے آبجیکٹیوز کو حاصل کیا۔ ویورز، 1967 کی وار کے بعد سے ہمیشہ سے ہی اسرائیل کو ایک امپینیٹریبل پاور سمجھا جاتا تھا مڈل ایسٹرن ریجن کے اندر، لیکن ایران نے اپنے ان اٹیکس کے ذریعے یہ ثابت کر دیا کہ وہ محض چھوٹے چھوٹے میزائلز اور ڈرونز کے ذریعے بھی اسرائیل کو ہٹ کر سکتا ہے۔ ایران نے اپنے ان اٹیکس کے ذریعے اسرائیل اور اس کے مڈل ایسٹرن ریجن میں جتنے بھی ویسٹرن یا ریجنل الائز ہیں ان کی ڈیفنس کیپیبلٹیز کو انالائز کیا۔ اس اٹیک کے ذریعے یہ بھی ثابت ہوا ہے کہ آئرن ڈوم سسٹم کو جتنا افیکٹو سمجھا جاتا تھا وہ اتنا افیکٹو نہیں ہے، لہٰذا اس ڈیٹا کو یوز کرتے ہوئے آنے والے وقت میں کوئی بھی پراکسی گروپ یا اینٹائی اسرائیل جتنے بھی کنٹریز ہیں وہ اسرائیل کو اٹیک کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ایران نے جو دوسرا آبجیکٹیو اچیو کیا وہ یہ تھا کہ وہ اسرائیل کے اشاروں پہ چلتے ہوئے ایک ڈائریکٹ وار کے اندر نہیں جانا چاہتا تھا۔ اس نے بڑے ہی میئرڈ طریقے سے اس وار کو اوائڈ کیا اور ایک ایسا میئرڈ رسپانس دیا اسرائیل کو کہ جس کے ذریعے نہ تو اسرائیل کی کوئی کیجویلٹی ہوئی اور نہ ہی فردر اسکیلیشن کا کوئی جواز بنتا تھا۔ لیکن ویورز، یہاں پہ اسرائیل کو بھی ایک بڑی ٹف سچویشن کا سامنا کرنا پڑا۔ گلوبلی تمام ہی کنٹریز اور لیڈرز، ایون اس کے اپنے ویسٹرن الائز جن میں US پریزیڈنٹ جو بائیڈن شامل ہیں اور برٹش پرائم منسٹر بھی شامل ہیں، ان سب نے اسرائیل کو ریسٹرینٹ شو کرنے کا کہا۔ ایون یہاں تک بھی کہا جا رہا ہے کہ جو بائیڈن نے اسرائیل کو واضح طور پر پیغام دے دیا کہ اگر اسرائیل نے ایران پہ کوئی اٹیکس کیے تو وہ ان اٹیکس میں اسرائیل کی کوئی مدد نہیں کرے گا۔ اس کے علاوہ بھی کہا جاتا ہے کہ US پریزیڈنٹ جو بائیڈن نے اسرائیلی پرائم منسٹر نتن یاہو کو بہت سخت الفاظ میں اس ریسٹرینٹ شو کرنے کا کہا، لیکن ڈومیسٹیکلی نتن یاہو کو بہت زیادہ پریشر کا سامنا تھا۔ اس ساری سچویشن میں نتن یاہو کے پاس بھی صرف ایک ہی آپشن بچتا تھا، وہ یہ تھا کہ وہ منیمم کاؤنٹر اسٹرائکس کرے۔ لہذا فیس سیونگ حاصل کرنے کے لیے اسرائیلی گورنمنٹ نے ایران پہ محض 3 ہی ڈرونز کے ذریعے اٹیک کیا۔ اس اٹیک کو ایرانی فورسز نے ناکام بنا دیا، لیکن یہاں پہ ایک چیز بڑی اہمیت کی حامل ہے، وہ یہ ہے کہ اسرائیل نے یہ اٹیک ایران کے اس سٹی پہ کیے جہاں پہ ایران کی نیوکلیئر انسٹالیشنز ہیں، اور کہا جاتا ہے کہ اسرائیل ان اٹیکس کے ذریعے ایران کو یہ میسیج دینا چاہ رہا تھا کہ اگر آئندہ ایران نے اسرائیل پہ کسی بھی قسم کا کوئی اٹیک کیا تو اسرائیل یہ کیپیبلٹیز رکھتا ہے کہ وہ ڈائریکٹلی ایران کی نیوکلیئر سائٹس کو اپروچ کر سکے اور ان کو ہٹ کر سکے۔ اب اس تمام ہی سچویشن کو دیکھتے ہوئے ایسا لگتا ہے کہ اسرائیل اور ایران کی ڈائریکٹ کنفرنٹیشن کی یہ جو سچویشن بنی تھی مڈل ایسٹرن ریجن میں، یہ اب ڈی ایسکیلیٹ ہو چکی ہے۔ لیکن آنے والے دنوں میں اسرائیلی گورنمنٹ کی طرف سے اسپیشلی جو ان کے وار مانگرنگ منسٹرز ہیں جن میں پرٹیکولرلی نتن یاہو بھی شامل ہے، ان کی طرف سے کوئی بھی مس ایڈوینچر مڈل ایسٹرن ریجن کو ایک گریٹ وار میں دھکیل سکتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہنا مشکل نہیں ہے کہ آنے والے وقت میں اسرائیل حماس وار کسی بھی مس ایڈوینچر کی وجہ سے ایک گریٹ وار میں بدل سکتی ہے یا ورلڈ وار 3 میں بدل سکتی ہے۔ ویئرز، یہ اس آرٹیکل کی ایک شارٹ سی سمری تھی۔ اگر آپ اس آرٹیکل کو ڈیٹیل سے پڑھنا چاہتے ہیں تو ڈسکرپشن میں دیے گئے لنک پہ کلک کریں۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ ایک اسپائرنگ رائٹر ہیں اور آپ اپنے آرٹیکلز اور ریسرچ پیپرز کو پبلش کروانا چاہتے ہیں تو ڈو وزٹ آور ویب سائٹ جس کا لنک بھی ڈسکرپشن میں گیون ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر ضرور کیجیے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔